वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़िज़ सामईन, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। मेरा नाम तहसीन हैदर है और ये मेरे दोस्त शराद मंजूर साहब हैं। मैं तहसीन हैदर और शराद मंजूर साहब आज हम दोनों आपको इंसाफ के बारे में थोड़ा सा तफसील से बताएंगे कि आजकल इंसाफ की क्या अहमियत है और इस्लाम इंसाफ के बारे में क्या दरस देता है, और पिछली तारीख में इंसाफ किस तरह का था और आजकल इंसाफ की क्या सूरत हाल है। शराद साहब, आपके ख्याल से इंसाफ की क्या तारीफ हो सकती है? किसी शख्स को उसके किए गए काम की बराबर सजा या जजा मिलना उसे इंसाफ कहते हैं। जैसा एक तराजू के दोनों पलड़े बराबर होते हैं, उसे भी हम इंसाफ कहते हैं कि ना कोई कमी बेशी हो और ना कोई ज्यादती हो। लेकिन शराद साहब, आजकल तो इंसाफ की कोई सूरत हाल है, इसकी कोई अहमियत ही नहीं रही। ना हम में रही है, ना किसी और में रही है। जी देखिए, आजकल अदालतों में जब जाते हैं तो जब उन्हें अपने हक में फैसला मिलता है तब हम इंसाफ को बहुत मानते हैं, लेकिन जब किसी मुखालिफ के हक में फैसला चला जाता है तो फिर हम इंसाफ को हर बार कह देते हैं। हमारे अंदर जब नफ्स के खिलाफ कोई फैसला होता है तो फिर हम इंसाफ को मानते ही नहीं। यहाँ पर अदालतों में गरीब को इंसाफ मिलता नहीं है। गरीब बेचारा पिसता रहता है और जो अमीर है उसकी तो क्या ही शान है, वो तल्लुकात की बिना पर रिहा कर दिया जाता है। ये बात है ना, आजकल तो तलकात बहुत ज़्यादा निकल आए हैं ना। कोई कहता है बाप मेरा फलां महकमे में है, बाप मेरा फलां महकमे है। जब एक किसी को पकड़ लेना, ट्रैफिक पुलिस वाले ने फर्ज किया पकड़ लिया, वो कहता है तुम्हें पता है मेरा बाप कौन है? और जाके अपनी माँ से पूछ तेरा बाप कौन है। हमसे क्यों पूछता है यार? हाँ, हम कौन सा तेरे बाप है? अपनी माँ से जाकर पूछ तेरा बाप कौन है। यही बात है शराद साहब, आजकल जो सारे लड़के आपस में छोटे छोटे लड़के हैं आपस में झगड़ जाए, तुम्हें पता नहीं मेरा बाप कौन सा, मेरा बाप कौन सा है। यही बात है शराद साहब। अरे शराद साहब, आजकल अदालती लिहाज से किस तरह का इंसाफ चल रहा है? जब गरीब को इंसाफ नहीं मिलेगा और अमीर तार होता जाएगा और उसे बार बार रिहा किया जाएगा तो माशरे का निज़ाम दरम बरम हो जाएगा। एक जो जज होता है, जब वो कुर्सी पर बैठता है तो उसे ये ख्याल रखना चाहिए कि उसका हुक्म इस वक्त अल्लाह का हुक्म है। जी शराद साहब, आजकल तो बहुत आम है ना, जज साहब कुर्सी पे बैठे हुए हैं, चर्च पी के आ गए, सामने जो वहाँ बैठी हुई है वो आपस में झगड़ रही है। यही बात है। देखिए, अगर एक मुमताज़ कादरी था, उसने एक गुस्ताख को कत्ल किया, उसे सजा देते वक्त किसी ने नहीं सोचा। लेकिन आज एक रेपिस्ट आबद मल्ली, उसके मुतल्लिक इतना क्यों सोचा जा रहा है? यही बात है। वो जो जज साहब होते हैं उन्हें अपने फ़राइज़ का कोई ख्याल ही नहीं होता। वो तल्लुकात की बिना पर छोड़ देते हैं, कोई पैसे लेके छोड़ देते हैं। और इसी तरह फिर जब गरीब की बात आएगी, वो तो बेचारा पैसे दे ही नहीं सकता, वो कहाँ से लाए? शराद साहब, एक दफ़ा एक लड़की थी कुरैश की, आमना नाम उसका नाम था, फातिमा फातिमा नाम था उसका। उसने एक दफ़ा चोरी की। कुरैश के लोगों ने कहा कि ये तो गलत काम है। उन्होंने कहा कि इसको बचा लेते हैं, ये तो अब कुरैश की इज़्ज़त का सवाल है। आसिम कब तलक कुरैश ख़ानदान से था, पूरे ना उसामा बिन ज़ैद से इसकी सिफारिश के लिए कहा। वो जब आसिम के पास गए ना, जा कहते हैं जनाब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि इस औरत को ना छोड़ दें। उन्होंने कहा कि ए उसामा, बनी इसराइल के लोग इसी वजह से तबाह हुए थे कि वो गरीबों पे कानून लागू करते थे और अमीरों को रिहा कर देते थे। और साथ में ये भी कहा था कि अगर मेरी बेटी फातिमा भी चोरी करती तो मैं उसके भी हाथ काटता। एक ऐसा ही वाक़या है कि एक सहाबी से कोई ज़िना सांसद हो गया, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आए और बता दिया। कुछ देर तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यकीन ही ना आया, लेकिन जब यकीन आ गया तो फिर उन्होंने ये नहीं कहा कि ये सहाबी है, इसे माफ़ कर दो।
انہوں نے کہا اسے سزا دی، گڑھا کھود کے زمین میں آدھا اپنے اندر دفن کیا اور لوگوں کو اکٹھا کر پتھر انہیں مارے حتیٰ کہ وہ جان سے گئے، لیکن اگلے ہی دن وہ فاتحہ نکالا۔ جناب حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی کوئی مثال دے کے ایک دفعہ ایک منافق جسے ہم آج کل کہتے ہیں اتو میاں تشبیہ دے وچوں میاں کشبی، وہ اور ایک یہودی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے، مقدمہ لے گئے۔ منافق جو تھا اسے یہ تھا کہ میں مسلمان ہوں، ظاہری مسلمان ہوں تو مجھے چھوڑ دیں گے، اور لیکن دوسرے طرف یہودی کو بھی پتا تھا کہ جس کے پاس مقدمہ جا رہا ہے وہ ایسے نہیں ہے، وہ انصاف کی بات ہے، اس لیے اسے کوئی خوف نہیں تھا، یہودی حق پر تھا۔ وہ گئے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ اس یہودی کے حق میں دے دیا۔ وہ جو منافق تھا وہ کہتا نہیں جی میں نے حضرت عمر کے پاس بھی لے کے جانا ہے، یہودی حق پر تھا، وہ کہتا ٹھیک ہے جی ان کے پاس بھی چلے جاتے ہیں۔ وہ گئے ان دونوں کے پاس، حضرت عمر نے پہلے منافق کی بات سنی، پھر جب یہودی کو پوچھا یہودی سے کہ تم کچھ کہنا چاہتے ہو، یہودی نے کہا میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ یہ مقدمے کا فیصلہ پہلے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طرف سے ہو چکا ہے اور وہ میرے حق میں ہے۔ تو حضرت عمر نے منافق سے پوچھا کہ یہ واقعی سچ ہے؟ اس نے کہا ہاں جی لیکن میں تھوڑے کو بھی ایسا کر رہا ہوں، ایسے جیسے ہم کہتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں چلو ٹھیک ہے میں کرتا ہوں فیصلہ، ذرا ٹھہرو۔ اندر سے تلوار لائے اور منافق کا ساتھ کرے جائے۔ تو میں سوچتا ہوں آج کل یہ جو عورتیں بینر لے کے باہر نکلتی ہیں کہ ہینگ دا ریپسٹ، ان کے اپنے لباس دیکھیں کیسے ہوتے ہیں، میرے خیال سے ان کا فیصلہ بھی اسی عمر کی تلوار کے ساتھ ہونا چاہیے۔ آج کل تو میرے خیال سے لڑکوں کا لباس بہت بہتر، بالکل لڑکوں کا لباس ان سے بہتر ہوتا ہے۔ ویسے بھی ایک اور مثال ہے حضرت عمر کی کہ ایک دفعہ مال غنیمت کے طور پر نا کچھ چادریں آئیں، تو ہر ایک آدمی کے حصے میں ایک ایک چادر آئی۔ حضرت عمر جمعہ کا خطبہ دینے بیٹھے ہیں، ابھی 2-4 لفظ بولے ہیں، ایک آدمی نے کھڑا ہو کر کہا کہ اے عمر آپ کا قد ہم سے بڑا ہے اور ہر ایک آدمی کے حصے میں ایک ایک چادر آئی، ہماری اس سے قمیض نہیں بنی، آپ کا قد بڑا ہے آپ کی قمیض کیسے بنی؟ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ایک چادر سے آپ کی قمیض بنی۔ ان کے بیٹے پاس ہی بیٹھے ہوئے، وہ کھڑے ہو کر بولے کہ وہ تمہاری بات واقعی سچ ہے، لیکن ایک چادر میرے والد کی اپنی تھی اور ایک جو میں نے سوچا کہ میرے کسی کام کی نہیں ہے ایک چادر، میں نے وہ بھی انہیں دے دیا کہ چلو کسی کے کام کا آئے گی۔ تو یہ ہے وہ انصاف کہ ایک عام سا بندہ امیر المومنین خلیفہ وقت کے سامنے کھڑا ہو کر بات کر سکتا ہے۔ آج کل بیچارے غریب ڈرتے ہیں، انہیں پتہ ہوتا ہے کہ ہمارے ساتھ کیا ہو جائے۔ ایک مثال ہے محمود غزنوی، ایک دفعہ نا انہوں نے کوئی مسجد تعمیر کروائی، انجینئر جو تھا اس نے بڑی محنت سے مسجد تعمیر، پتہ نہیں محمود غزنوی کو پسند نہ آئی، تو اس نے نا انجینئر کے ہاتھ کاٹ دیا۔ انجینئر کے ہاتھ سے جب کٹ گیا تو وہ انصاف کے لیے قاضی کے دروازے پر گیا، تو اس نے اپنا مقدمہ بیان کیا۔ قاضی نے یہ نہیں کہا کہ وہ بادشاہ سلطان ہے اسے چھوڑ دیا، اسے لے کے آئیں سلطان محمود غزنوی کو، انصاف کے کٹہرے میں لے کے آئے ہیں، وقت کے سلطان کو۔ آج ڈرتے ہیں لوگ انصاف کے کٹہرے میں، تو انہیں کٹہرے میں لے کے آئے ہیں، تو بات سنیے دونوں کی۔ جب ثابت ہو گیا کہ انہوں نے ہاتھ کاٹے تو قاضی نے یہ نہیں کہا کہ یہ سلطان ہے چھوڑ دو، اس نے کہا کہ اسے بھی برابر سزا ملے، اس کے بھی ہاتھ کاٹ دیے جائیں۔ اور محمود غزنوی نے بھی یہ نہیں کہا کہ میں سلطان مجھے چھوڑو، اپنے ہاتھ آگے کاٹ دیے، لیکن جو انجینئر تھا جب اسے پتہ چلا کہ یہ حکمران ایسے ہیں تو اس نے کہا نہیں میں معاف کرتا ہوں۔